आज मंगल को दोपहर रॉयल पैरामेडिकल वोकेशनल जूनियर कॉलेज बहादुरपुरा में सीएम से इजहार तशक्कुर प्रोग्राम मुनक़िद हुआ, जिसमें मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर वहीद अहमद एडवोकेट, रियासती सदर एडवोकेट्स फोरम फॉर जस्टिस व साबिक़ा रुकन तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड ने शिरकत की। इस मौके पर कॉलेज के डायरेक्टर मोहम्मद साजिद अली एडवोकेट ने प्रोग्राम की कार्रवाई चलाई, जिसमें मौलाना सैयद अफसर निज़ामी और मोहम्मद क़य्यूम अहमद, इफ्तिखार मोहम्मद आयशा, प्रिंसिपल कॉलेज और तमाम कॉलेज के 400 तलबा व तालिबात स्टाफ ने शिरकत की। इस मौके पर वहीद अहमद एडवोकेट ने कहा है कि सीएम केसीआर मेडिकल एजुकेशन में तारीख लिख रहे सीएम का शुक्रिया अदा किया और दुआओं से नवाजा। एडवोकेट वहीद अहमद साबिक़ा रुकन वक्फ बोर्ड तेलंगाना ने अपने बयान में कहा है कि 2014 से पहले 67 सालों में तेलंगाना में सिर्फ 5 सरकारी मेडिकल कॉलेजेस कायम किए गए थे। 8 सालों में केसीआर हुकूमत ने 12 नए मेडिकल कॉलेज कायम किए हैं। हर जिले में मेडिकल कॉलेज का ख्वाब जल्द ही हकीकत बन जाएगा। सेहतमंद तेलंगाना बनाने के लिए एक तारीखी कारनामा अंजाम दिया। उन्होंने कहा है कि हमारी हुकूमत की तरफ से तमाम अजला में एक मेडिकल कॉलेज कायम करने की पहल का एक हिस्सा है कि इसके तौर पर सीएम तेलंगाना में 8 नए मेडिकल कॉलेजेस का आगाज कर दिया। केसीआर एक तालीमी इनकलाब बर्पा कर रहे और मेडिकल में रोजगार के रास्ते हमवार करने के लिए बस्ती दवाखाने कायम करते हुए और बड़े पैमाने पर तकर्रात भी कर रहे। उन्होंने कहा है कि इंशाअल्लाह हर घर में एक डॉक्टर बनेगा, फिर वो अपनी फैमिली और महल्ला, फिर शहर और रियासत की तरक्की का ज़ामिन होगा। अल्हम्दुलिल्लाह, आज 15 नवंबर 2022 यानी मंगल का दिन है। आज के दिन रियासत के वज़ीर आला कल्वकुंटला चंद्रशेखर राव साहब ने, जो हमारी रियासत के वज़ीर आला भी है और मेरी पार्टी के सुप्रीमो भी है, उन्होंने आज 8 नए मेडिकल कॉलेज का 12 बजे दिन में क़याम अमल में लाया। मैं बेहद ममनून मशकूर हूँ मेरी रियासत के वज़ीर आला कल्वकुंटला चंद्रशेखर राव साहब का, जिन्होंने जब से कुर्सी में बैठा है हमेशा तालीम की फिक्र करते रहे, इल्म की तरक्की के से काम करते रहे। बड़े पैमाने पर इन्होंने तालीमी इनकलाब को बर्पा करने के लिए जो कारनामे अंजाम दिए हैं, 70 सालों में कोई ऐसा चीफ मिनिस्टर पैदा नहीं हुआ जो इतने बड़े पैमाने पे तालीम की तरफ रियासत की आवाम को, उनके बच्चों को तालीम की तरफ राग़िब करने के लिए जो काम अंजाम दिया वो काबिल सताइश है। न सिर्फ तेलंगाना की आवाम बल्कि यानी अक़लियतों के लिए भी बड़े पैमाने पर केसीआर साहब ने 204 माइनॉरिटी रेसिडेंशियल स्कूल का क़याम अमल में लाया, जहाँ पर लाखों की तादाद में बच्चे तालीम हासिल करें। ये बहुत बड़ा कारनामा रहा मेरी रियासत के वज़ीर आला कल्वकुंटला चंद्रशेखर राव साहब का। एक बात बता दूं, मैं आज से तेलंगाना 2014 में आया। तेलंगाना आने से पहले जब हमारी रियासत मुत्तहिदा रियासत थी, एक बड़ी रियासत थी, सिर्फ 5 मेडिकल कॉलेजेस थे सरकारी, 5 मेडिकल कॉलेजेस, जिसमें मैं समझता हूँ 2014 से पहले जो मेडिकल कॉलेजेस में बच्चे दाखिला लेते थे, 5 मेडिकल कॉलेजेस थे, जिसमें कुल तादाद सीट्स के बच्चों की जो MBBS जो बच्चे करते थे, जो ग्रेजुएशन का कोर्स है, उसमें 850 तलबा को दाखिला मिलता था। आज जबकि मेरी रियासत के वज़ीर आला कल्वकुंटला चंद्रशेखर राव साहब ने जब से कुर्सी संभाला है 12 नए मेडिकल कॉलेजेस का क़याम अमल में लाया। ये बहुत ही बड़ा एक तारीखी हिस्टोरिकल तारीखी काम है मेरी रियासत के वज़ीर आला का, एक तारीखी डिसीशंस है, क्योंकि मेरी रियासत के वज़ीर आला ने अब जबकि इतने कॉलेजेस का क़याम अमल में लाया, तो अब जो बच्चों को दाखिला मिलेगा वो 2901 बच्चों को MBBS के सीट्स में दाखिला मिलेगा। और जो बच्चे साबिक़ा में यानी मेडिकल फील्ड के जो बच्चे थे जो PG करना चाह रहे थे, वो 613 तलबा को सरकारी तौर पर दाखिला मिलता था। आज रियासत के वज़ीर आला ने इसकी तादाद को दुगना कर दिया। 1249 बच्चों को इंशाल्लाह PG कोर्सेस जो भी बच्चे मेडिकल करेंगे तो 1250 लगभग बच्चों को दाखिला आसानी से मिलेगा, और वो सरकारी फीस में फ्री कास्ट ऑफ में इंशाल्लाह वो लोग मेडिकल की अपनी तालीम पूरी मुकम्मल करेंगे। क्योंकि एक दौर ऐसा था जब मेडिकल में तालीम हासिल करना पड़ता था तो लोग अपने घरों को गिरवी रख देते थे,
اپنی جائیدادوں کو بیچ دیتے تھے، سونوں کو وغیرہ کو بیچ جاتے، مگر آج میری ریاست کے وزیر اعلیٰ نے ان سب چیزوں سے، کرپشن سے سب کو پاک کر ایک بڑے پیمانے پر تعلیمی انقلاب کو برپا کرتے ہوئے آج بڑے پیمانے پر بہت زیادہ میڈیکل فیلڈز کے بچوں کو بڑی اہمیت دیتے ہوئے آگے بڑھایا۔ آپ دیکھ لیجئے، پہلے سابقہ میں بستی دواخانے بھی نہیں ہوا کرتے تھے، آج گلی گلی میں بستی دواخانے ہیں۔ اب یہ دواخانے ہونے سے میڈیکل فیلڈ کے بچوں کی یعنی تعداد اور ان کو جابز جو مل رہے ہیں وہ بڑے پیمانے پر جابز ہی مل رہے ہیں۔ ہر دواخانے میں ٹیسٹ کرنے والا الگ ہوتا ہے، یعنی لیب ٹیکنیشین الگ ہوتا ہے، یعنی کمپاؤنڈر الگ ہوتا ہے، تو ایسے کسی ڈاکٹرز الگ ہوتا ہے۔ یہ بہت ہی میرے ریاست کے وزیر اعلیٰ کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے۔ میں ان کو سلام کرتا ہوں، ان کی کاوشوں کی ستائش کرتا ہوں اور دعا گو کہ اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے ان کو کام لے۔ تلنگانہ راشٹر سمیتی کا جو کام ہے آج پوری ہندوستان کی عوام پسند کر رہی ہے۔ KCR صاحب کو نہ صرف تلنگانہ بلکہ تلنگانہ کی اسکیمات کو دوسری ریاستیں اپنا رہی ہیں۔ یہ بہت ہی میری ریاست کے وزیر اعلیٰ کا بڑا کارنامہ ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ KCR صاحب نے جیسے TRS کو BRS بنا کر پورے ہندوستان میں اس کے جال کو پھیلانے کا جو کہا ہے، انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ KCR صاحب ہمارے CM سے انشاءاللہ ملک کے PM بن جائیں، کیونکہ میں یہی کہوں گا آج ہم یہاں پر رائل پیرامیڈیکل ووکیشنل جونیئر کالج جہاں پر ہمارے ساجد صاحب پرنسپل ہیں، ان کی قیادت میں آج میڈیکل کالج کے تمام اساتذہ اور تمام طلباء نے خاص کر کے مجھے بلایا۔ KCR صاحب کے اس کارنامے کو وہ لوگ بہت ہی شکر انداز میں اور ستائش کی ہے اور KCR صاحب زندہ باد جیسے نعرے لگائے، کیونکہ یہ لوگ KCR صاحب کے اس کارنامے کو دیکھ کر کھل کر سامنے آئے۔ میں بہت ہی شکر گزار ہوں کالج کا اور کالج کے ذمہ داران کا، ان طلباء کا جنہوں نے KCR صاحب کے لیے آج مجھ کو بلا کر میرے ساتھ ایک پروگرام کیا، اور سب کالج کے ذمہ داروں نے اس پروگرام کا اپنی طرف سے پروگرام کو منعقد کیا۔ میں بےحد ممنون مشکور ہوں تمام کالج کے ذمہ داروں کا۔ آج بچوں نے بھی KCR صاحب زندہ باد کے ہاتھوں میں پوسٹرز تھامے ہوئے بچوں نے آپ کا شکریہ ادا کیا۔ میں بھی KCR صاحب سے اظہار تشکر کرتا ہوں جنہوں نے میڈیکل فیلڈ کو بڑی اہمیت دی، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں مجھ کو امید ہے کہ میری ریاست کے وزیر اعلیٰ اس تلنگانہ کو صحت یاب تلنگانہ بنائیں گے، بیماریوں سے پاک تلنگانہ بنائیں گے، کوئی بیماری اور وبائی امراض سے بھاگ رہے گا، اور ہر گھر سے انشاءاللہ ڈاکٹر پیدا ہوگا۔ نہ صرف وہ اپنے گھر کی دیکھے گا بلکہ اپنے خاندان کو دیکھے گا، اپنے محلے کو دیکھے گا، اپنے شہر کو دیکھے گا، ریاست کو بھی وہ دیکھے گا۔ انشاءاللہ ہم باہر کے علاجوں کی ہمیں ضرورت نہیں رہے گی۔ انشاءاللہ ہماری تلنگانہ میں ایسے بچے پیدا ہوں گے جو انشاءاللہ پورے میڈیکل فیلڈ میں ماہر بھی رہیں گے، اور انشاءاللہ تلنگانہ کی صحت یابی کے لیے وہ لوگ کام کریں گے۔ میں KCR صاحب سے اظہار تشکر کرتا ہوں، میں ان کا بےحد ممنون مشکور ہوں جنہوں نے تعلیم کی طرف توجہ دیتے ہوئے نوجوانوں میں ایک تعلیمی انقلاب کو برپا کیا۔